बात करें मीडिया और कम्युनिकेशन स्टडीज़ की जो रिसर्च है दैट इज़ द वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट। ठीक है, कोई भी काम अगर आप करना चाहते हैं, इफ यू वांट टू स्टार्ट अप एनी प्रोजेक्ट, तो जब तक हमारे पास उसकी बेसिक रिसर्च नहीं आती है तब तक हम उस पर काम नहीं कर सकते हैं। तो रिसर्च को, कम्युनिकेशन को अगर कहें कि ये तमाम सब्जेक्ट्स के अंदर बेसिक है। बेसिकली आप कोई भी सब्जेक्ट ऑफर करना चाहते हैं, आप देखें हमारे जितने ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जहाँ पर हमारी पब्लिक डीलिंग है, आप पुलिस का डिपार्टमेंट ले लें, आप ले लें, इसके अलावा अपने डॉक्टर्स को ले लें, कहीं पर भी कम्युनिकेशन जो है दैट इज़ द कोर एरिया। और मेरा ख्याल है कि कम्युनिकेशन वो सब्जेक्ट है जो हर जगह एज अ स्पोर्ट सब्जेक्ट पढ़ाया जाना चाहिए, क्योंकि जब हम पब्लिक डीलिंग की बात करते हैं, यू आर टॉकिंग अबाउट एजुकेशन सेक्टर, वी आर टॉकिंग अबाउट हेल्थ कम्युनिकेशन, वी आर टॉकिंग अबाउट लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज। अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है, हाउ यू कैन डील विद द पब्लिक? आप पब्लिक को डील नहीं कर सकते, आपको नहीं पता लोगों को किस जगह पे कोई किसी ट्रॉमा से गुजर रहा है, आपने उसको कैसे डील करना है, आपने कैसे बात करनी है। दिस इज़ द वेरी इंपॉर्टेंट कोर सब्जेक्ट, और इंटरनेशनल लेवल पे तो इसको लिया ही जा रहा है एज अ स्पोर्टिंग सब्जेक्ट। इट वॉज कन्फाइंड टू जर्नलिज्म ओनली। हम समझते थे कि जो जर्नलिज्म में चला गया, जो सहाफ़ी बन गया, जो लिखने लग गया, उसको हमने बना दिया कि बस वो मैस कम्युनिकेशन की फील्ड इतनी सी है। लेकिन मैस कम्युनिकेशन की जो फील्ड है दैट इज़ अ वेरी वास्ट फील्ड, वो इतनी सी नहीं है। मैस कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी जो है दैट इज़ द कोर एरिया। आपने कुछ भी बनाया है, आपको कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी की ज़रूरत है। अगर आपने कितना भी ज़बरदस्त ब्रांड बना दिया है, योर कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी इज़ पुअर और पैथेटिक, यू कैन नॉट लॉन्च। आपको अच्छी रीच ही नहीं मिलेगी, आपको फीडबैक नहीं अच्छा मिलेगा। आप कुछ भी अच्छा बना लें, आप उस चीज़ को अपने पास रखें, लोगों तक ना पहुंचा पाएँ, तो दिस इज़ योर फेलियर। और इस काम को करने के लिए जो कम्युनिकेशन एक्सपर्ट्स हैं, यू कैन गेट हेल्प फ्रॉम देम। ठीक है, तो मीडिया और कम्युनिकेशन स्टडीज़ में जो सबसे बड़ा स्कोप है दैट इज़ ऑफ कम्युनिकेशन डोमेन। आप कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी आपको हर डोमेन में ज़रूरत पड़ती है। अगर हम बात करें डेवलपमेंट कम्युनिकेशन की, वहाँ पर हमें कम्युनिकेशन एक्सपर्ट्स की ज़रूरत पड़ती है। आपने किसी जगह के लोगों को, इवन आप देखिए हमारे यहाँ बहुत सारे मसाइल हैं, आप उसको मैस कम्युनिकेशन के ज़रिए, अच्छी कम्युनिकेशन स्ट्रेटजीज़ बना के, डेवलपमेंट कम्युनिकेशन के ज़रिए आप हल कर सकते हैं। इसकी एग्जांपल्स हैं हमारे पास। आप अपने इवन लोगों को बताना चाहते हैं कि आप पोलियो ड्रॉप्स, एक छोटा सा मसला है, लेकिन हमारे कंट्री में हम आज तक पोलियो जैसी वबा पे काबू नहीं पा सके। क्यों नहीं पा सके? जस्ट बिकॉज ऑफ पुअर कम्युनिकेशन स्ट्रेटजीज। हम उन एरियाज़ में जहाँ लोग रिटेलिएट करते हैं, जहाँ लोग बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रिस्पॉन्ड नहीं करें, हम उनको इस प्लेटफॉर्म के ऊपर ला ही नहीं सके, हम उन लोगों को एग्री नहीं कर सके। हम, अगर हमारी कम्युनिकेशन स्ट्रेटजीज इतनी अच्छी हों कि हम उनको निगोशिएट कर सकें, हम उनसे बात कर सकें, तो हम उनको इस मसले को हल करने की तरफ ला सकते हैं। तो कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी का बहुत स्कोप है। जो स्टूडेंट्स का एक, आप कह सकते हैं कि उनकी एक परसेप्शन है टुवर्ड्स दिस सब्जेक्ट, दिस इज़ अ वेरी इजी गोइंग सब्जेक्ट और हमें इसको ऑप्ट कर लेना चाहिए। और हर वो बच्चा जिसके मार्क्स अच्छे नहीं आते, उसका ख्याल है कि शायद वो मीडिया में जा सकता है। तो मैं एक चीज़ इन्फॉर्म करना चाहती हूँ अपने इस प्लेटफॉर्म से, मॉवन के प्लेटफॉर्म से, थैंक यू सो मच कि आपने मुझे इसकी अपॉर्चुनिटी दी है कि हर बच्चा, आप यहाँ पर आते जाएंगे, आप रट्टा लगा के डिग्री भी ले लेंगे, बट यू कैन नॉट परफॉर्म इन द फील्ड। आप फील्ड में परफॉर्म नहीं कर सकेंगे। टू एक्सेल इन द फील्ड यू हैव टू हैव सर्टन क्वालिटीज़। ठीक है ना? अगर आप में वो क्वालिटीज़ नहीं है, यू डोंट पोजेस दोज क्वालिटीज़, तो आप सिफारिश से किसी चैनल में लग भी जाएंगे, किसी एड एजेंसी का हिस्सा भी बन जाएंगे, बट यू कैन नॉट परफॉर्म वेल, क्योंकि जो कंटेंट राइटिंग है दैट इज़ द कोर एरिया ऑफ मैस कम्युनिकेशन। और इफ़ यू आर नॉट अ गुड कंटेंट राइटर, यू आर नॉट अ गुड कंटेंट राइटर, आपकी इसके ऊपर कमांड नहीं है, तो कोई आपको लिखना सिखा नहीं सकेगा। दिस इज़ एन इनबिल्ट क्वालिटी। इसके अलावा, जैसे मैंने पहले बात की कि अगर आप अच्छा बोल नहीं सकते, तो आप एक अच्छे एंकर नहीं बन सकते। ठीक है, इसके अलावा कुछ चीज़ें एसोसिएटेड होती हैं विद स्क्रीन। हर बंदे की ऑन स्क्रीन उतनी अपीयरेंस उतनी अच्छी नहीं हो सकती है, बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। तो लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप मैस कम्युनिकेशन में नहीं आ सकते। देयर आर नंबर ऑफ अदर फील्ड्स एसोसिएटेड विद मैस कम्युनिकेशन। सिर्फ ऑन स्क्रीन आ जाना, या, लेकिन एक चीज़ आपने याद रखनी है कि अगर आपके अंदर इनबिल्ट क्वालिटीज़ नहीं है, क्रिएटिविटी इज़ द कोर, या क्रिएटिविटी इज़ द बेसिक्स ऑफ मैस कम्युनिकेशन। इफ़ यू आर नॉट क्रिएटिव, तो आप मैस कम्युनिकेशन में नहीं चल सकते। अगर हम बात करें लोकल और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की, तो नॉट ओनली इन मैस कम्युनिकेशन, बल्कि हमें हर फील्ड के अंदर वहाँ पर एक, आप कह सकते हैं कि लोकल और इंटरनेशनल मार्केट का ही डिफरेंस नज़र आता है। तो वो ना सिर्फ ओवरऑल मार्केट का डिफरेंस है, बल्कि एजुकेशन सेक्टर में भी हम उस डिफरेंस को देख रहे हैं।
ابھی ہمارے یہاں بہت سارے ہم انیشیل لیول پہ ہیں. جیسے ہمارے یہاں ایک دوڑ لگی ہوئی ہے کہ وی ہیو ٹو پروڈیوس نمبر آف ریسرچ آرٹیکلس. ہماری یونیورسٹیز جو ہیں وہ اپنی اس چیز کو میٹ اپ کرنے کے لیے انہوں نے پہلے ایک رکھا تھا کہ ہمیں کوانٹٹی ہونی چاہیے, بٹ ناؤ ایون ایچ ای سی از فوکسنگ آن کوالٹی ناٹ اونلی کوانٹٹی. ٹھیک ہے, وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ وی مسٹ پروڈیوس دیٹ کائنڈ آف ریسرچ دیٹ از امپیکٹفل فار دا سوسائٹی. ہمیں صرف امپیکٹ فیکٹرز جرنلس میں نہیں پبلش کرنا, رادر وی شوڈ پروڈیوس امپیکٹفل ریسرچز جو ہماری سوسائٹی کو فائدہ دے سکے, جو ہماری سوسائٹی کے لیے کچھ پازیٹیو پروڈیوس کر سکیں. کیونکہ یونیورسٹیز کا کام جو ہے وہ ہے کہ ہم سوسائٹی کے مسائل کو حل کریں. انٹرنیشنلی ایک سبجیکٹ آفر کیا جاتا ہے, اس کو ہم ڈیولپمنٹ کمیونیکیشن کہتے ہیں. وہ ہر بچے کو یا کمیونٹی جرنلزم کے نام سے دیا جاتا ہے. وہاں پر اس کی کریڈٹ آرٹس ہیں اور انٹرنیشنل آرگنائزیشنز اس کو مارک کرتی ہیں. ایون when you are applying to go abroad یا وہاں پر آپ کو جو کمیونٹی جرنلزم اگر آپ نے کام کیا ہوا تو اس کے آپ کو ایکسٹرا مارکس دیے جاتے ہیں. تو ہمارے یہاں جو ایچ ای سی نے یہ ایک تھوڑا سا اسٹارٹ کیا تھا, لیکن ابھی تمام یونیورسٹیز اس کے اوپر عمل نہیں کر رہی ہیں. کمیونٹی جرنلزم ہر سبجیکٹ کے اندر ہم نے ایڈ نہیں کیا ہوا, لیکن ہمارے بچوں کو کمیونٹی جرنلزم سے فیملیرائز کروانے کی ضرورت ہے. انہیں پتہ ہو کہ ان کا یہ جو بکش نالج ہے دیٹ از ناٹ اونلی مینٹ فار ڈگری, رادر انہیں سوسائٹی کے لیے کچھ کام کرنا ہے. تو یہ ایک تھوڑی سی اپروچ کا بھی ڈفرینس ہے جو ہم لوگ انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ کمپیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ابھی کر نہیں پائے. ایچ ای سی بھی اب اچھی پالیسیز بنا رہا ہے, اسٹرانگ پالیسیز دے رہا ہے, اپنی ایون فیکلٹی کو ابراڈ ٹریننگس کے لیے بھیج رہا ہے. اور جو پبلک سیکٹر ہے وہاں پر تو یہ فیسلٹی بہت زیادہ دی جا رہی ہے تاکہ وہ باہر کے سسٹم کو دیکھیں اور اس کے بعد ان چیزوں کو یہاں پر امپلیمنٹ کریں. بٹ اسٹل دیر از اے لیک. ابھی جیسے میں نے کمیونٹی جرنلزم کی ایگزامپل دی تھی, تو اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جہاں پر ابھی ہماری اوور آل ہی پالیسیز کو شیپ اپ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اگر میں یو ایم ٹی کے پلیٹ فارم سے یہ بات کروں تو یو ایم ٹی جو ہے وہ بہت زیادہ ریسرچ کو فوکس کر رہا ہے. اور ریسرچ بھی نہ صرف جو ہمارا بکش نالج ہے دیٹ از ناٹ اونلی مینٹ ٹو انکریز دا لٹریچر باڈی, رادر ان کا فوکس ہے کہ ہاؤ وی آر ہیلپنگ دا سوسائٹی. ہم سوسائٹی کو نرش کیسے کر رہے ہیں ود دس ریسرچ. ہمیں بارہا جو ہے اس طرح کے پروجیکٹس ایچ ای سی کی طرف سے, ادارے کی طرف سے آ رہے ہیں کہ آپ ان پروجیکٹس کو حصہ بنائیں جہاں پر آپ سوسائٹی کو آن بورڈ کریں اور سوسائٹی کے پریکٹیکل پرابلمس کا سولوشن لے کے آئیں. کچھ پرابلمس ہیں. اگر آپ بات کریں کہ جو ہمارے گورنمنٹ انسٹیٹیوشنس ہیں وہاں پر میرٹ ہائی ہے, وہاں پر ہمارے پاس جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں آلریڈی ان کے اچھے اسکورز ہوتے ہیں سی جی پی ایز. پرائیویٹ سیکٹر کوشش تو بہت کرتا ہے لیکن ان کے سرٹن ادر فیکٹرز ہیں, انہیں اپنی فائنینشیل نیڈس کو پورا کرنا ہے, تو ان کے جو میرٹ ہیں وہ کچھ لو بھی ہوتے ہیں. پرائیویٹ سیکٹر آپ کو بہت اچھی فیسلٹیز بھی دیتا ہے, وہ آپ کو لو میرٹ کا بچہ لے کے گروم کر کے دیتے ہیں. اور اگر ہم پرائیویٹ بات کریں پبلک سیکٹر کی, تو وہاں پر آلریڈی جہاں پر آپ کے پاس پڑھنے والا بچہ آ رہا ہے اس کو آپ کم فیسلٹیز بھی دیں گے. آل دو اگر ہم کمپیئر کریں تو جتنے ہمارے پبلک انسٹیٹیوشنس ہیں وہ فیسلٹیز میں لیک کرتے ہیں ایز کمپیئر ٹو پرائیویٹ سیکٹر. پرائیویٹ سیکٹر کے اندر آپ کو فیسلٹیز بہت زیادہ, کیونکہ آپ نے اسٹوڈنٹ سے فیس لی ہوئی ہے تو آپ کا سول گول ہے کہ آپ نے اس کو الٹیمیٹلی گروم کرنا ہے. تو کچھ پازیٹیو اور نیگیٹیوز دونوں کے ہیں. اگر میں بات کروں اس پلیٹ فارم کی معاون کی تو میں ان کو بہت زیادہ اپریشیٹ کروں گی کہ یہ اوور آل آپ کہہ سکتے ہیں کہ کیریئر کاؤنسلنگ جو ہے ایک فیلڈ بن چکا ہوا ہے. ایک لوگ پیسے دے کے بھی کیریئر کاؤنسلنگ کے لیے جاتے ہیں, تو موون جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو, وہ ہمارے یوتھ کو, ینگسٹرس کو ایک پلیٹ فارم دے رہا ہے فری آف کاسٹ کہ آپ کو پتہ لگتا ہے, وہ آپ کو انٹریکٹ کرواتا ہے ود دا ایکڈیمیشینس یا پروفیسرز آف آ پرٹیکولر فیلڈ کہ ان کا نالج آپ تک پہنچ سکے, اور الٹیمیٹلی وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کر رہا ہے آپ کی کیریئر کاؤنسلنگ میں, کیریئر اچیو کرنے میں, کیریئر کے لیے آپ کے جو گولس ہیں ان کو سیٹ کرنے میں. تو اس سارے پلیٹ فارم, اس سارے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس سارے مرحلے میں معاون کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ موقع دیا, اور اس کے ذریعے سے میں کسی حد تک سوسائٹی کے لیے اگر میں کچھ کنٹریبیوٹ کر سکوں تو میں اپنا پیغام لوگوں تک نہ آ سکی ہوں. اور ونس اگین تھینک یو سو مچ معاون ٹیم.